लगाए रखना। मारूफ मनक़िबत खां सना खान आले अथार गुलिस्तान मवद्दत के बुलबुल खुशनवा इंदली बे चमनिस्तान इस्मत व तहारत अली काजिम ख्वाजा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। एक ऐसा सितारा जो आसमान मिदहत पर नमूदार होते ही पूरी दुनिया में अहले विला की तवज्जो का मरकज बन गया था, जिसकी पुरफुरूख रोशनी तेजी से फैलती चली गई और न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि वतन अजीज के बाहर भी अहले विला की समाअतों में रस घोलती उसकी पाकीज़ा आवाज़ ने पूरी दुनिया में उसको मुतारिफ कराने में कुछ देर लगने नहीं दी। गुलिस्तान मवद्दत के लाला व गुल की हर सू मचलती बिखरती फैलती खुशबू और उसके हमराह मशाम जां को मुअत्तर करती हुई उसकी आवाज़ का जादू, ये ऐसी चीज़ें न थीं जिनको कभी फरामोश किया जा सकेगा। जिस नौइयत के ट्रैफिक हादसे ने इस हश्त पहलू हीरे को निगल लिया और पूरी कौम को अफसरदा व गमज़दा कर दिया, इसके बारे में क्या कहा जाए। ट्रैफिक का निज़ाम कौन ठीक करेगा? ड्राइविंग लाइसेंस उसके इजरा में महारत और एहसास ज़िम्मेदारी की शराइत का लिहाज यकीनी बनाने के इक़दामात कौन करेगा, कब करेगा, कैसे होंगे? ऐसे मुआशरे में जहाँ जाली लाइसेंस रखने वाले हवाई जहाज़ उड़ा रहे हों, जहाँ जाली डिग्रियों पर तरक्की की मंजिलें तय करने वाले मुल्क व मिल्लत की तकदीर के मालिक बन बैठे हों और तबाही व बर्बादी की फसल काश्त करके उसे वतन अजीज़ के लिए खुशबख्ती और आबादी व सरफराजी का पेश खेमा करार दें और इन तमाम गुनाहों पर दाद तलब भी हों, जहाँ इलेक्शन के ड्रामे रचाकर बेदरेग मुल्की वसाइल को बर्बाद करके मुआशरे के धुतकारे हुए लोगों को फातिह करार देकर उन्हें मसनद इक़्तिदार पर जलवा अफरोज़ किया जाता हो, जहाँ अखलाकी अक़दार का जनाजा धूम से उठाया जाता हो और इस अमल से किसी के चेहरे पर शर्म व हया का कोई शाइबा तक दिखाई न दे, वहाँ अनाड़ी ड्राइवरों, वहाँ गैर जिम्मेदाराना ड्राइविंग के सद्देबाब के लिए इक़दाम कौन करेगा? नाहमवार गैर मेयारी टूटी फूटी सड़कों पर नाचती और कीमती जिंदगियों के चराग गुल करती मौत का नोटिस कौन लेगा? बहरहाल मुझे तो इस वक्त नीमा शाबान के रोज़े ईद सईद को रोज़े आज़ा में तब्दील करने वाले इस सानहे पर, इस कलक पर बहने वाले आंसुओं की रिमझिम में एक शुआए नूर दिखाई दे रही है। सवाल ये पैदा होता है कि रोज़े ईद सईद पर यह नौखेज़ मनक़िबत खां जो यकायक निगाहों से ओझल हो गया, उसको देखकर और सुनकर कलेजा मुंह को आता है। आंसू हैं कि थमने का नाम ही नहीं लेते और फिर इन्हीं आंसुओं की रिमझिम में एक शुआए नूर नमूदार होती है और उस शुआए नूर से तारीकी काफूर होने लगती है, तारीकी की चादर में शिगाफ पैदा होने लगता है और फिर कुछ फासले पर तनी हुई नूर की एक चादर निगाहों का रास्ता रोक लेती है। उससे आगे जन्नत के मनाजिर हैं जिन्हें वाज़ेह तौर पर देखने में वही नूर की चादर हाइल है। आगे बढ़कर देखना चाहते हैं तो शुआए नूर से जवाब मिलता है कि तुम्हारी निगाहों में ताबे नज़ारा नहीं, तुम देखने के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। जन्नत के मनाजिर को आम आंख देख नहीं सकती, तुम असली और हकीकी सूरत में वहाँ की फिजाओं में घुली हुई आवाज़ों को भी नहीं सुन सकते। इन आवाज़ों पर एक गिलाफ है, उस गिलाफ से जब ये गुजर कर आती हैं तब तुम्हारी समाअत सुनने के काबिल होती है। फिर जो कुछ तुम सुनते हो उसे जिस हद तक समझते हो, कमा हक़्क़ो हो, उसे बयान करने की सकत नहीं रखते। जन्नत की वादियाँ और उनके मनाजिर का जमाल वहाँ की फिजाओं और हवाओं में घुला हुआ है और हवाओं में माहौल की दिलकशी के रंग मौजूद हैं। उसके बारे में क्या कहा जा सकता है कि आंखें जिसको देखने की ताकत नहीं रखती, समाअतें सुनने की मुतहम्मिल नहीं होती और ज़बान बयान करने से आजिज़ व कासिर और निअमात का हकीकी फ़हम इदराक से मावरा है। बस तुम्हें तो ये दिखाना और ये बताना मकसूद था कि जिन अफराद को तुम देखकर फ़िक्रमंद हो वो लम्हों में कहाँ से कहाँ पहुँच जाते हैं। वो अफराद और उनके शब व रोज़ अगर तुम समझ जाओ तो फिर तुम यहाँ रह नहीं सकते। ये सुनकर हमारी बेकरारी और बढ़ जाती है। फिर क्या करें? आंसू हैं कि थमने का नाम नहीं लेते और फिर इन आंसुओं की रिमझिम में से नमूदार होती हुई शुआए नूर
اور اس کے سرے پر وہ نور کی چادر جس نے ہماری نگاہوں کا راستہ روک لیا تھا، وہاں سے آواز سنائی دیتی ہے۔ نور کی چادر میں حرکت پیدا ہوتی ہے اور اس کے دامن سے جنت الفردوس کی پربہار وادیوں میں تکلم ریز ہوتے ہوئے اعلان کی گونج سنائی دینے لگتی ہے، اور وہ اعلان یہ تھا کہ جاگیر فاطمہ زہرا کے ساکنین یعنی ملک عدن اور جنت الفردوس کے باسیوں کے لیے یہ اعلان ہے کہ آج 15 شعبان کی ذکر آل محمد صلوات اللہ علیہم اجمعین کی پرمسرت محفل میں شرکت کے لیے آل اطہار کے خاص ثنا خاں علی کاظم خواجہ تشریف لا رہے ہیں۔ وہ اس محفل مسرت میں وہی کلام سنائیں گے جو وہ آج پاکستان میں سنا کر آئے ہیں۔ ظہور کا وقت آ گیا ہے، امام سے لو لگائے رکھنا۔ یہ کلام عصر غیبت کے دوران مومنین کے لیے ان کی ذمہ داریوں کے حوالے سے ایک پیغام پر مشتمل ہے۔ صاحب کلام خوش گفتار اور خوش آواز شاعر جناب استاد سبط جعفر خود بھی شریک محفل ہوں گے اور اندلی بے گلستان عصمت و طہارت علی کاظم خواجہ یہ کلام سنائیں گے۔ جن ملائکہ نے باب جنت پر کاظم خواجہ کا استقبال کیا ہے، ان کی اطلاع کے مطابق گہوارہ حسین ابن علی سے شفا پانے والے فطرس استقبال کے لیے خاص طور پر کربلا سے آئے ہیں، کاظم خواجہ کے استقبال کے لیے آئے ہیں۔ یاد رہے کہ عرصہ دراز سے فطرس ہر سال شعبان المعظم کا مہینہ کربلا میں گزارتے ہیں۔ شعبان کا مہینہ ان کی شفا یابی کی سالگرہ بھی ہے۔ کاظم خواجہ نے انہیں بتایا کہ در جنت پر پہنچتے ہی ان کے سب زخم مندمل ہو گئے ہیں، اب تھکن بھی مکمل طور پر دور ہو چکی ہے، اب وہ حشاش بشاش تازہ دم ہیں اور جشن مسرت میں متذکرہ کلام سنانے کے لیے آمادہ و تیار ہیں۔ اس سارے منظر سے آگہی کے بعد اس پاکیزہ محفل میں شرکت کی شدید خواہش ہمارے اندر پیدا ہوتی ہے۔ دل کی بات دل تک کیسے پہنچ گئی ہم نہیں جانتے۔ جہاں تک ہم پہنچ نہیں سکتے تھے، کاظم خواجہ رکے اور استقبالیہ پر موجود ملائکہ سے کہا کہ اس طرف موجود افراد سے کہہ دیجئے جو ابھی شریک محفل نہیں ہو سکتے، وہ اس محفل کے برکات سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ ان کے لیے میں یہ کلام اور پیغام ریکارڈ کرا کر ادھر آیا ہوں۔ جنت الفردوس کی پربہار وادیوں اور فضاؤں میں تکلم ریز ہوتا اور گونجتا ہوا یہ اعلان، اس کو گوشزد کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اہل ولا کے گھروں میں معمولاً کوئی اور ریکارڈ بجانے کی بجائے اسی قسم کا کلام جو پیغام پر مشتمل ہے چلائیں، تاکہ بچوں کی تربیت پر اس سے ایک اچھا اثر پڑے۔ زخمی اور جریحہ دار دلوں کے قرار کا سامان بھی اس میں موجود ہے، اور معروف منقبت خاں گلستان عصمت کے بلبل خوشنوا علی کاظم خواجہ کے والدین کی تسلی خاطر اور تشفی کا سامان بھی اس میں موجود رہے گا کہ یہاں سے وہ سیدھے جنت میں گئے ہیں اور محفل میں شرکت کے لیے اللہ تعالی کی نعمتوں میں پرمسرت حیات پائیدار سے بہرہور ہونے کا جو مژدہ شہدائے بدر نے اپنے لواحقین کو بتایا اور سنایا تھا، اور قرآن میں اس کا ذکر موجود ہے، اس طرف بھی اس سے توجہات منتقل ہوتی ہیں۔ خداوند متعال ان داغ دیدہ والدین کو صبر جمیل عنایت فرمائے جنہیں جوان بیٹوں کے غم کا بوجھ اٹھانا پڑا، اور بیٹے بھی ایسے کہ چراغ لے کر بھی ڈھونڈو تو ان کی مثال نہ ملے۔ انہیں یقین رکھنا چاہیے کہ ان کا صبر اور ان کے یہ بے مثل اور کم نظیر فرزند اسی زندگی میں باعث بنیں گے کہ شب عاشور خیمہ امام حسین میں موجود اصحاب با وفا سے ان کے والدین کی ملاقات ہو، اور وہ اس ملاقات سے مفتخر ہوں اپنے صبر اور اپنے بچوں کے ذریعے سے۔ امام سے لو لگا